वाह जी वाह। सलाम अलैकुम भाई साहब, हुक्म करें, कैसे हैं? खैरियत से हैं भाई साहब? वालेकुम या अली मदद। या अली मदद, या अली मदद। खैरियत से हैं आप? वालेकुम ठीक या अली ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सलामत अल्हम्दुलिल्लाह रहें, जिंदा रहें। थैंक बिहक़्क़ि यू सर, फ़ातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम। जी, बहुत मेहरबानी आप। अल्लाह यारी साहब, वो आज आपके लिए कुछ सवाल लाए हैं मुखालिफिन की तरफ से। ये पहले किसी नासिबी की तरफ से सवाल है, क्योंकि आज का मौजू गदीर है। तो जी। उन्होंने कहा कि हमने उनको वाज़ेह हदीस सुनाई कि मन कुन्तु मौलाहु फ़हादा अलियुन मौला। ठीक है। हम्म। अब इसके आगे भी तो हदीस है कि अल्लाहुम्मा वाली मन वाला व आदि मन आदा, हम्म। वंसुर मन नसरा वखदुल मन खजला। उसके बाद दुआए नुदबा जो है उसमें ये इतने भी अल्फाज हैं कि मन कुन तो अना नबी हो अलीयुन अमीर वली। हो, ऐसा भी अल्फाज हैं। जी तो सर। दुआ नुदबा में भी ये अल्फाज हैं, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं जी, यहाँ पे मौला का माने जो है वो सदीक है, सदीक यानी दोस्त है। तो उसके लिए दलील होनी चाहिए ना। देखें, हमेशा कोई शख्स लफ्ज इस्तेमाल करता है तो एक ही मानों में इस्तेमाल करता है, ठीक है ना। अब आप मसलन लफ्ज उर्दू लफ्ज में कल है, कल का लफ्ज है, तो आप जब इसको जी मुहावरे में इस्तेमाल करते हैं ना, वो किताब लुगत में जब डिक्शनरी में देखें तो कल के दो माने, कल या गुजरा मुस्तकबिल या गुज़श्ता वाला दिन, वो तो किताब जी लुगत में डिक्शनरी में, लेकिन इस्तेमाल में किस तरह नहीं होता। इस्तेमाल में सिर्फ एक ही मानों में इस्तेमाल करेंगे, और जब इस्तेमाल करेंगे जी तो वो दूसरा माना वो आपके जहन में नहीं होता ना। मैं आपको कह देता हूँ कल मैं आपको कॉल करूंगा, तो जब मैंने कह दिया कि कल आपको कॉल कर दूंगा और आपने सुना कि मैंने ये कह दिया, तो आपके जहन भी मेरे जहन में भी ये है, आता ही नहीं कि इसके दो माने हैं या तीन माने हैं। वो सिर्फ एक, बाकी मानी जी सब जो हैं वो मह हो जाती हैं। बाकी सारे मानी ऐसा कि वो है ही नहीं, लफ्ज एक ही मानों में इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। अब मैंने आपसे कह दिया कि कल हम पार्टी गए थे, कल हम किसी खाना खाने गए थे, कल हम गए थे, तो आपने भी सुना, मैंने भी कह दिया, तो आपके जहन में तो ये आता ही नहीं है कि इस लफ्ज़ के दो माने हो सकते हैं, मैं इसने किस मानों में इस्तेमाल किया है, ठीक है ना। वो जी आपको भी पता है, मुझे भी जी पता है कि एक ही माना में इस्तेमाल किया, ऐसा है कि जैसा दूसरा कोई इस लफ्ज़ का माना है ही नहीं है। इसी तरह दूसरे जो जी अल्फाज हैं जिसके एक से ज़्यादा माने हैं, तो वो जब इस्तेमाल के वक्त इंसान इस्तेमाल करता है तो पता चल जाता है मुहावरे वाले को कि सिर्फ उसने, यानी उसके जहन में भी नहीं आता कि दूसरे मानी भी हो सकते हैं। तो अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बोला है, मन कुन्तु मौला फ़अली अलैहिस्सलाम मौला, मैं आपका, ये आपके दोस्त हैं, तो दोस्त जो है ना उसके लिए दलील होनी चाहिए। यहाँ पे लफ्ज़ दोस्त मुराद है, लफ्ज़ आका मुराद नहीं है, लफ्ज़ दोस्त मुराद है। तो इसकी कोई वजह है ही नहीं। जमात मुखालिफिन से हम पूछें कि आप, मसलन मैं जब कहता हूँ ना कि मैं कल आऊँगा, तो ये जो लफ्ज़ कल है ये मुस्तकबिल वाले दिन के लिए वाज़ह है कि आऊँगा। उसकी दलील क्या, आऊँगा कि मैंने मुस्तकबिल का फ़ेल इस्तेमाल किया, या मैंने कल आपको देखा था, कल ये यस्टरडे के लिए, पिछले वाले दिन के लिए। दलील क्या है, मैंने देखा था, ठीक है ना। तो इससे पता चल जाता है। इसी तरह इस कलाम में, क्योंकि कलाम खुद तफसीर करती है, कलाम अपने आप को तफसीर करती है कि ये जी किस माना में इस्तेमाल किया है और लोगों ने क्या समझा है, उसकी दलील होनी चाहिए। कि दोस्ती की कोई दलील नहीं नहीं है उसका उसके पास एक दलील है उनके पास। तो हम बताएं, बोलें क्या बोलना चाहते जी उसका जो वाक़या जो है कि पहले खुदावंद आलम ने जो है वो आयत नाज़िल की हैं? कि या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिर रब्बिक। हम्म। तो ये जो है वो गदीर के मौके पे नाज़िल हुई है। और दूसरी बात जो है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि मिस्त्री साहब ने भी इस पे गुफ्तगू की थी। हम्म। तो मिस्त्री ने भी कहा था कि रसूलुल्लाह ने पूछा, यह आयत की तिलावत की कि वो जो अज़वाज के हवाले से है ना कि अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, इस आयत की हाँ। तिलावत की। फिर हम्म। रसूलुल्लाह ने पूछा, क्या मैं हम्म। बिल्कुल। तुम्हारे नफ्सों से ज़्यादा मैं हाँ तुम पे बिल्कुल। हक नहीं रखता? बिल्कुल। तो फिर सब ने कहा बला या रसूल अल्लाह। फिर रसूल अल्लाह ने कहा कि मन कुन्तु मौलाहु फ़हादा अलीयुन मौला। उसके बाद अल्लाह ने आयत नाजिल की उसी गदीर के दिन कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लामी दीना। ये हम लोग का शिया अकायद है। लेकिन अगर इसी वाक़ये को हम अहले सुन्नत के किसी कुतुब से साबित कर दें तो अल्लाह की बड़ी मेहरबानी होगी उनको दिखाने में। मैं ये नोट कर लूँगा बुखारी में या फिर किसी किताब में कितने नंबर पे है और कितने इसमें है। अगर आप दिखा दें तो इंशाल्लाह नोट कर दूंगा। और दो चार सवाल और भी हैं वही तो गदीर आपकी के खिदमत में मुताल्लिक। अर्ज यह है कि अब कहते हैं ना कि अब आपने बता दिया कि क्यों ये लफ्ज़ माना आका के मानों में, इसके क़राइन आपने, दलाइल आपने बता दिया। अब दोस्ती के मानों में उनके पास कोई दलील नहीं है। वो सिर्फ एक जी कहानी लोगों को सुनाते हैं कि सहाबा ने शिकायत किया था कि भाई अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से हमारी रंजिश है, उन्होंने कोई ऐसा काम किया जिससे हम रंजीदा हो गए,
تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سنی، پھر امیر المومنین علیہ السلام کی باتیں سنی، پھر انہوں نے کہا کہ میں تقریر کر لیتا ہوں تاکہ سب لوگوں کو پتہ چل جائے کہ امیر المومنین علیہ السلام سے رنجش کی کوئی صحیح دلیل نہیں ہے، یا آپ کے دوست ہیں، ان سے آپ جو ہے نا ان سے دشمنی نہ کریں، رنجش نہ رکھیں. تو یہ وہ قرینے کے طور پر، دلیل کے طور پہ لاتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ دلیل ہے، حالانکہ یہ کوئی ضعیف حدیث بھی نہیں ہے، کوئی غیر مستند حدیث بھی. صحیح حدیث تو چھوڑ رہے ہیں، یہ کسی کتاب میں ہے ہی نہیں ہے، یہ بات یہ کسی کتاب میں نہیں ہے، یہ ایک جھوٹ مشہور کرا دیا سب زبانوں پہ چل رہا ہے. اب ہندوستان میں جائیں، پاکستان میں جائیں، جہاں بھی جماعت مخالفین کے کچھ لوگ ہیں، وہ کہیں گے واقع غدیر، وہ کہیں گے یہ واقع تو یہ ہے، حالانکہ یہ سراسر جھوٹ ہے. اس طرح کچھ واقع ہے ہی نہیں، اس طرح کوئی حدیث ہے ہی نہیں ہے. اور یہ ان کی ظلم دہ ہے، ان کی جو ہے افتراء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ ایک حدیث کو جھٹلانے کے لیے اور اسے جان چھڑانے کے لیے ایسے بڑی جھوٹ بناتے ہیں. جو واقعہ تھا شکایت کا وہ سنہ 8 ہجری کا ہے، وہ خطبہ غدیر سے اس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. جی سر مزید بولیں. اوکے جی وہی میں بول رہا کہ یہ جو اس کا آیت کا شان نزول ہے وہ اہل سنت کے کس کتاب میں تھا؟ الیوم اکملت لکم دینکم، الیوم اکملت لکم دینکم. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ کس کتاب میں. الیوم اکملت پہلے جو ہے وہ یا اس سے پہلے جو ہے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اس کا بھی شان نزول اہل سنت کے کتاب سے. دیکھیں مجھے تو یقین ہے الحمدللہ مولا علی کے بلا فصل خلافت پہ، لیکن مخالفین کے لیے ہمیں کرنا ہے. جی آیہ تبلیغ جو ہے ان کے مختلف کتب میں موجود ہے، ان کے کتاب ہے، میں آپ کی خدمت میں بھی پیش کرتا ہوں. یہ کئی صحابی سے مروی ہے، اور میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کن کن صحابہ سے ایک حدیث مروی ہے. یہ صحابی مروی ہے زید بن ارقم سے مروی ہے، ابو سعید خدری سے مروی ہے، ابن عباس سے مروی ہے، جابر سے مروی ہے، ابو ہریرہ سے مروی ہے، اور ایک صحابی ہے کہ وہ عمرو بن قیس کے دادا تھے، ان کے جد تھے، ان سے مروی ہے. اور پھر ان لوگوں نے خود حضرت محمد ابن علی امام باقر علیہ السلام سے بھی اس روایت کو نقل کیا ہے کہ یہ آیت جو ہے غدیر خم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہوئی. اب میں اس کے ایک دو آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، باقی انشاءاللہ اس پہ مستقل تقریر کریں گے اس موضوع پر. یہ کتاب ہے تفسیر القرآن العظیم، ابن ادریس محمد کیا نام ہے اس کا، عبد الرحمن ابن محمد ابن ابی حاتم الرازی کی، جو بہت بڑے بلند پائے کے محدث بھی ہیں، اور یہ جرح و تعدیل کے علم کے بہت ہی نہایت بلند پائے عالم دین ہیں. اور ان کے والد ابو حاتم الرازی بخاری اور مسلم کے زمانے کے تھے، یہ ایک نسل ان سے پیچھے ہیں، اور ان کے متعلق انہوں نے نقل کیا اپنے کتب میں. ان کی تعریف بہت زیادہ ہے، صاحب کرامات ہے، مستجاب الدعوت ہے، فلان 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 تھے. اچھا یہ ان کی کتاب ہے تفسیر القرآن العظیم. اس کتاب کے مقدمے میں حافظ ابن عبد الرحمن ابن ابی حاتم الرازی خود کہتے ہیں کہ میں نے اس کتاب میں صرف ان احادیث کو لایا ہوں کہ ان کی صحت صحیح ہے. ابن ابی حاتم الرازی جو ہیں وہ انہوں نے ملتزم، جیسے بخاری نے کہا کہ میں صرف صحیح احادیث لاؤں گا، انہوں نے بھی صحیح احادیث لائے، اور انہوں نے کہا کہ میں اس حدیث کے شواہد اور توابع نہیں لاؤں گا. اچھا اس کتاب میں، کتاب تفسیر ابن ابی حاتم میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 1172 میں، بلغ ما انزل الیک من ربک، ابو سعید خدری سے روایت کرتے ہیں کہ ابو سعید خدری نے کہا کہ نزلت هذه الآية يا أيها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک فی علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اس کا شان نزول کہاں پر ہے؟ اس کا شان نزول علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا آپ کی خدمت میں مزید دکھائیں در منثور سے، بھائی صاحب انہوں نے آپ کے لنک کو کئی لوگوں کو دیا ہے البدایہ والنہایہ حادی عشر. ملاحظہ فرمائیے اسباب نزول القرآن، واحدی نیسابوری کی کتاب ہے، یہاں پہ چھاپ دار الکتب العلمیہ، صفحہ یہاں پر آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 204 میں، حدیث نمبر 194، وہاں پہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، یہ آیہ نمبر 194، حدیث نمبر 403 ہے. عن ابی سعید الخدری نزلت هذه الآية یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک یوم غدیر خم فی علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ. یہ آیہ غدیر خم میں امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام کے شان اقدس میں نازل ہوئی ہے. اچھا آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ اس کے علاوہ تفسیر لے کے در منثور، ابن مسعود کی بھی حدیث آپ کو دکھاؤں. اچھا یہ کتاب ہے الدر المنثور فی التفسیر بالمأثور، در المنثور
جلد نمبر 3 2009 میں کتاب چھپی ہے. یہاں پر آپ کو لے کے چلتے ہیں صفحہ نمبر 117 میں. یہ صفحہ نمبر 117 ہے. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اخرج ابن ابی حاتم وابن مردوی وابن عساکر عن ابی سعید الخدری نزلت هذه الآية يا أيها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک على رسول الله صلى الله عليه وآله يوم غدير خم في علي بن ابي طالب عليه السلام. واخرج ابن مردوی عن ابن مسعود سے روایت ہے كنا نقرأ على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله يا أيها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک ان عليا مولى المؤمنين وان لم تفعل فما بلغت رسالته. ہم آیت کو اس طرح پڑھتے تھے. بہرحال بہت مہربانی آپ کی میرے بھائی. اب آپ کی لائن جو ہے نا بار بار کٹ رہی ہے، تو اب میں جو ہے دوسرا ایک کالر کو لے کے آتا ہوں.